आगे बढ़ाते हैं। कि हज़रत सय्यदना काब बिन उजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि मिंबर के करीब आ जाओ। तो हज़रत काब फरमाते हैं कि जब हम मिंबर के करीब हुए, रहमत दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मिंबर शरीफ पे चढ़ने लगे तो आपने पहली सीढ़ी पे कदम रखा तो बुलंद आवाज से फरमाया आमीन। दूसरी पे कदम रखा तो फिर फरमाया आमीन। तीसरी पे कदम रखा तो फिर फरमाया आमीन। तो हज़रत काब फरमाती हैं कि इसके बाद रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम ने हमें खुतबा इरशाद फरमाया, जो मसाइल आपने बताने थे वो बताए। तो जब आप मिंबर शरीफ से नीचे उतरे तो हज़रत काब फरमाते हैं कि हमने आका की बारगाह के अंदर अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, आज आपने मामूल के खिलाफ आमीन फरमाया है, इसकी वजह क्या थी? कि आप पहले भी मिंबर शरीफ पे चढ़ते तो आपने कभी आमीन नहीं फरमाया था, लेकिन आज एक बार नहीं बल्कि 3 मरतबा आपने ऐसा किया, इसकी वजह क्या थी? तो हमें इन अल्फाज पे गौर करना चाहिए कि देखो कि रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम ने सहाबा से फरमाया कि इसकी वजह यह थी कि जब मैं मिंबर पे चढ़ने लगा तो मेरे पास जिब्रील अमीन आए। और करो कि जिब्रील अपनी मर्जी से तो नहीं आता, अल्लाह रब्बुल आलमीन भेजता है तो जिब्रील अमीन रब का पैगाम लेकर महबूब की बारगाह के अंदर आते हैं। तो रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिब्रील मेरे पास आए और आकर ये अर्ज किया कि हलाक हो जाए वो बंदा कि जो रमजान मुबारक का महीना जिसकी जिंदगी के अंदर आए और वो अपनी उस महीने की वजह से, उसकी बरकतों की, अजमतों की, रहमतों की वजह से अपने बख्शिश ना करा सके। अब देखिए कि भेजने वाला रब्बे करीम खुद हो, जिब्रील अमीन महबूब की बारगाह के अंदर आए और आकर ये दुआ करें या बद्दुआ समझ लें, और उस दुआ या बद्दुआ के ऊपर रहमत दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आमीन फरमाएं, तो क्या फिर उस दुआ या बद्दुआ की कबूलियत के अंदर कुछ शक रह जाता है? लेकिन आज हम गौर करें कि हमारा शुमार फिर किन के लोगों के अंदर होता है? उन लोगों के अंदर के जिनके लिए बद्दुआ की गई, या उनके अंदर के जिनके लिए रमजान मुबारक के महीने के अंदर इनाम व इकराम रखे गए। तो रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिब्रील आमीन ने ये कहा कि हलाक हो जाए वो बंदा कि जो रमजान मुबारक का महीना पाए और इसके अंदर वो अपने बख्शिश ना करा सके। इनकी बख्शिश तो तब होगी कि जब वो इसके रोज़े रखेगा, इस माह मुबारक के अंदर अल्लाह की इबादत और रियाजत करेगा, या इस महीने के अंदर वो इस महीने का अदब व एहतराम करेगा, तो तब तो वो बख्शिश का हकदार होगा। तो जो इस महीने का अदब भी नहीं करेगा, रोज़े भी नहीं रखेगा, इसके अंदर रब्बुल आलमीन ने जो वसैल बख्शिश के बनाए उन वसैल को नहीं अपनाएगा, तो फिर उस बंदे की तो बख्शिश नहीं होगी। तो जब बख्शिश नहीं होगी तो फिर उसके लिए हलाकत है। तो रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दूसरी वजह या दूसरी मर्तबा जो मैंने दूसरी सीढ़ी पे कदम रखा तो आमीन कहा, उसकी वजह यह थी कि जिब्रील आमीन ने यह अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, हलाक हो जाए वो बंदा कि जिसके सामने या रसूल अल्लाह आपका नामे नामी इसमें गिरामी लिया जाए, आपका जिक्र किया जाए और आपका वो जिक्र और नाम सुनकर आपकी ज़ात पे दरूद व सलाम ना पड़े। जबकि रहमत दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक और हदीस के अंदर ये बात इरशाद फरमाई, सबसे बड़ा बखील वो है कि जिसके सामने मेरा जिक्र किया जाए और वो मेरी ज़ात पे दरूद व सलाम ना पढ़े। एक तरफ बखील का जिक्र किया गया और दूसरी तरफ
اس کے لیے یہ دعا کی جا رہی ہے کہ جو محبوب کی بارگاہ کے اندر درود و سلام نہ بھیجے وہ ہلاک ہو جائے۔ اور صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ نے تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو آمین فرمایا، اس کی کیا وجہ تھی؟ تو تاجدار مدینہ نے فرمایا کہ جبریل آمین نے یہ دعا یا بدعا ہم سمجھے یہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہلاک ہو جائے وہ بندہ بھی کہ جو اپنے والدین دونوں میں سے یا ایک کا بڑھاپا پائے اور بڑھاپے کی حالت کے اندر ان کی خدمت نہ کرنے کی وجہ سے وہ بھی ہلاک ہو جائے۔ تو آج دیکھیں کہ ہمارا کیا حال ہے کہ ہمارے والدین بڑھاپے کی حالت کے اندر ہیں اور ہم نوجوان ہیں۔ ہم بس وقت کو یاد کریں کہ جب ہمارا بچپن کا زمانہ تھا، ہم چلنے کے قابل بھی نہیں ہوئے تھے، چلنا بھی نہیں سیکھا تھا اور ہمارے والدین اس وقت جوان تھے، تو والدین نے ہماری انگلی پکڑی اور انگلی پکڑ کر انہوں نے ہمیں چلنا سکھایا، ہمیں بولنا سکھایا۔ لیکن آج جب ہم جوان ہوئے، وہ بوڑھے ہو گئے، تو آج ہم انہی والدین کی پرواہ ہی نہیں کرتے۔ تو جو والدین کی خدمت نہ کرے، ان کے بڑھاپے کا سہارا نہ بنے، تو جبریل آمین نے اپنی مرضی سے نہیں بلکہ رب العالمین کے بھیجنے کی وجہ سے محبوب کی بارگاہ کے اندر آ کر ایسے لوگوں کے لیے بددعا یہ کر رہی ہے کہ جو بندہ بڑھاپے کی حالت کے اندر اپنے والدین کی خدمت نہ کرے وہ بھی ہلاک ہو جائے۔ آج دیکھو کہ ہمارا کیا حال ہے، اور پھر ہم یہ رونا روتی ہیں کہ ہماری زندگی کے اندر پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں، جبکہ دیکھو کہ ہم کبھی کسی کے سامنے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کرو، کبھی کسی کے پاس جا کر اس سے دعا کراتی ہیں، کبھی کسی کے پاس جا کر ان سے تعویذ لاتی ہیں، کبھی کچھ کرتی ہیں کبھی کچھ کرتی ہیں، لیکن اتنا کرنے کے باوجود ہمیں زندگی کے اندر سکون نہیں ملتا۔ جبکہ رحمت دو عالم علیہ السلام کا یہ فرمان ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ والدین کی دعا اولاد کے بارے میں کبھی رد نہیں ہوتی۔ تو جب ہم والدین کی خدمت نہیں کریں گے تو ان سے دعائیں بھی نہیں لے سکیں گے۔ تو جو والدین کی خدمت کرتا ہے اور اس خدمت کے صلے کے اندر جب والدین خوش ہوتی ہیں اور اولاد کو جب دعا دیتی ہیں تو وہ دعا رب العالمین اس بندے کی اولاد کے حق کے اندر قبول فرما دیتا ہے۔ لیکن جہاں دعا قبول ہوتی ہے وہاں سے تو ہم دعا لیتے ہی نہیں، تو جہاں سے قبول نہیں ہوتی یا ہوتی ہے تو اس کے ثمرات ہمارے سامنے نہیں آتے، وہاں تک ہم سفر کر کے وقت نکال کے اخراجات برداشت کر کے وہاں جا کر ان سے دعا کرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو جہاں یہ گارنٹی ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ والدین کی اولاد کے حق کے اندر کبھی دعا رد نہیں ہوتی، وہاں سے ہم دعا لینا گوارا ہی نہیں کرتے۔ تو رب ذوالجلال کی پاک بارگاہ کے اندر دعا کہ خالق کائنات ہمیں ان مسائل پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔